अस्सलाम वालेकुम। अपना डॉक्टर वक़ार अहमद नियाज़, हम आपको ह्यूस्टन में टेक्सास में वेलकम करते हैं। और माशाल्लाह आप यू नीड टू स्पीक लिटिल बिट लाउडर, अगर मुमकिन हो तो थोड़ा सा आपने यू नीड टू स्पीक लिटिल बिट लाउडर, ठीक है जी। तो अब मेरी आपसे सबसे पहले तो मैं ये आपसे पता करना चाहूँगा कि रहमान फाउंडेशन के आप रूह रवां हैं माशाल्लाह। रहमान फाउंडेशन आपने तकरीबन यू स्टार्टेड बैक इन 2003, अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है जी। जी मुझे लाहौर आने का शर्फ हासिल हुआ था, आपसे मुलाकात हुई थी, अगर आपको याद है। बिल्कुल याद है। मैं मेरे ख्याल से आपके पास आया था गालिबन 2016 फरवरी में। ऐसे ही I came in 2016 फरवरी। तो मैं ये चाहूँगा कि जो लोग अमेरिका में या ग्लोबली आपको नहीं जानते, उनके बारे में बिस्मिल्लाह करके आप बताइए कि आपकी जो फाउंडेशन है, जो लोगों की इतनी खिदमत कर रही है, तो उसकी थोड़ा बैकग्राउंड बताया गया स्टार्टिंग फ्रॉम 2003। सबसे पहले ये बताइए कि ये इस चीज़ का जहन में आपके कैसे आया कि आप ये काम किया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। पहली बात ये बहुत शुक्रिया आपका वेलकम का, इधर यूएसए में आने का, और सब लोगों ने वेलकम किया अल्हम्दुलिल्लाह। बात ये है कि बेसिकली ज़रूरत थी पाकिस्तान के अंदर, एक बहुत बड़ा मसला है, वो है इस वक्त गुर्दों का, जो एक बड़ा महंगा इलाज भी है, मुश्किल इलाज भी है, तकलीफ़ इलाज भी है, और बहुत तेज़ी से पाकिस्तान के अंदर ये मसला बनता जा रहा है इस वक्त, बल्कि पूरी दुनिया में बनता जा रहा है। गुर्दों का मसला, डायलिसिस का मसला, ट्रांसप्लांट, एक महंगा इलाज भी है, मुश्किल भी है। बहरहाल इस तरफ अल्लाह ने आने का मौका दिया। हमारे एक अजीज़ों में एक बच्चे की डेथ हुई गुर्दों की बिना पे, यंग बच्चा था, छोटा सा बच्चा था, खैर 12-13 साल का, 14 साल का। ट्रांसप्लांट हुआ, वो भी नहीं चल पाया, तो बहुत पैसा लगा उस पर, बच्चों पे, उस बच्चे पे। बड़ा खैर तकलीफ़ वाक़या था हमारे लिए। तो तभी सोचा कि यार ये ज़रूरत है, इसमें आना चाहिए, काम करना चाहिए। तो अल्लाह ने दिल में डाला, और फिर अल्लाह के नाम से ये अदारा बनाया, रहमान फाउंडेशन के नाम से अदारा बनाया, गुर्दों पे डायलिसिस के हवाले से और डायलिसिस को डिले करने के हवाले से। बहरहाल वो एक अलग अदारा हमारा है जिस पे हम लोगों के डायलिसिस को डिले भी करते हैं अल्लाह के फजल करम से, 10 साल, 15 साल, 20 साल। लेकिन बहरहाल रहमान फाउंडेशन जो इस टाइम काम कर रहा है पाकिस्तान के अंदर 9 शहरों में, लाहौर में, फैसलाबाद में, झेलम में, पेंसरा में, सराय लमगीर के अंदर, कराची में, इस्लामाबाद में, मानसेहरा में हम फ्री डायलिसिस करते हैं लोगों के, और 100 डायलिसिस मशीनें काम कर रही हैं इस वक्त, और जिस पे 200 ख़ानदान हैं जिनका रोज़ाना फ्री डायलिसिस होता है। बहुत बड़ी खिदमत कर रहे हैं हम अपने पाकिस्तान की, अपने अवाम की, अपने लोगों की। अल्लाह उसको कबूल फरमाए, रियाकारी से बचाए अल्लाह ताला, आमीन आमीन। और ये बहुत बड़ी खिदमत है, लोगों की ज़रूरत है। मैं यूके में रहा हूँ, वहाँ पे मैंने देखा है कि लोगों को घर से लेके गाड़ी आती है और डायलिसिस करवा के एक सेब भी खिलाते हैं, एक शवारमा या बर्गर खिलाते हैं मरीज़ को। हेल्दी लाइफ गुजार रहे हैं वहाँ पे लोग। यहाँ यूएसए में आए हूँ तो यहाँ पे भी यही है। तो ये एक अच्छा काम है जो गवर्नमेंट लेवल पे हो रहा है। बहरहाल पाकिस्तान के अंदर ये काम गवर्नमेंट लेवल पे आटे में नमक के बराबर हो रहा है, बड़ा कम हो रहा है। लोग जो डायलिसिस पे चले जाते हैं वो बेचारों के घर तक बिक जाते हैं, जेवर बिक जाते हैं, चीज़ें बिक जाती हैं, तो बड़ा मुश्किल है, महंगा इलाज है। अब कुछ हेल्थ कार्ड पे कुछ लोगों को फ़ायदा हुआ है, वो भी अल्लाह करे चलता रहे, ताकि पाकिस्तान के अंदर ये चलें, लोगों को किसी हद तक सहूलत तो मिलती है इससे। बहरहाल हम पिछले 20 साल से खिदमत कर रहे हैं, 2003 से 2021 साल हो गए हमें। तो हम बग़ैर हेल्थ कार्ड के काम कर रहे हैं, और ये फ्री खिदमत कर रहे हैं लोगों की, और नो डाउट कि ये बेसिकली अपनी वापसी के लिए हम कर रहे हैं। जी जी, हमारी अल्लाह वापसी अच्छी कर दे। और कोई ऐसा वैसे भी देखें, आप जो हेल्थ कार्ड जो है वो सिर्फ पंजाब में है, आप माशाल्लाह जो काम कर रहे हैं पूरे पाकिस्तान में कर रहे हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह। इस टाइम पाकिस्तान में गवर्नमेंट के बाद सबसे बड़ा अदारा है हमारा, लार्जेस्ट अदारा रहमान फाउंडेशन है। क्योंकि ये ना सिर्फ सुबह, हम एक ही सूबे में काम नहीं कर रहे, हमसे बहुत बड़े अदारे और भी हैं जो सिर्फ अपने सूबों में ही काम कर रहे हैं। सूबा सिंध में ही कर रहे हैं, वो अपने इलाकों में ही कर रहे हैं, KPK के अंदर कर रहे हैं। हमारा तल्लुक़ लाहौर से है, पंजाब से है। हम लाहौर में भी हेड ऑफिस में भी कर रहे हैं, लाहौर में भी कर रहे हैं, पंजाब के अंदर हम सूबा सिंध के में भी कर रहे हैं, हम वफाक के अंदर भी कर रहे हैं,
ہم صبح KPK کے اندر بھی کر رہے ہیں، اور ابھی ہمارا ایک نیا 10واں ڈائلسس سینٹر کوئٹہ میں انشاءاللہ بن رہا ہے، تو یہ بلوچستان کی بھی نمائندگی ہو جائے گی۔ بہرحال ہم اپنے جذبے سے خدمت کر رہے ہیں کہ لوگوں کی ضرورت ہے، مشکل میں ہیں، تو ہم تو اپنا حصے کا دیا جلائے ہوئے ہیں۔ وہ لوگ جو مستحق ہیں وہ خیر ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں ویب سائٹ سے، جو بھی مستحق لوگ ہیں، سفید پوش لوگ ہیں جو ڈائلسس کروانا چاہیں، ہمارا یہ ادارہ حاضر ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہی وہ لوگ جو مخیر حضرات ہیں جن کو اللہ نے دیا ہوا ہے، وہ امریکہ میں ہیں، وہ کینیڈا میں ہیں، وہ پاکستان میں ہیں، یورپ میں ہیں، انگلینڈ میں، کہیں بھی ہیں، جو بھی پروگرام دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، تو میں چاہوں گا کہ ضرور آپ اس ادارے کا ساتھ دیں، اس کا حصہ بنیں، آپ وزٹ کریں، کسی عزیز کو بولیں یار جاؤ سیالکوٹ میں سینٹر ہے تو جا کے سیالکوٹ میں جا کے وزٹ کرو، یا جیلم میں ہے، یا جہاں جہاں ہمارے سینٹر ہیں تو وزٹ کریں۔ مطلب لوگ پاکستان کے کسی بھی شہر میں رہتے ہوں، آپ کو کوئی بھی نیئرسٹ سینٹر جو ہے ڈائلسس سینٹر، اس میں جا کے اپنے علاج کی سہولت ان کو مل لے سکتی ہے۔ سکتے ہیں الحمدللہ، اللہ کے فضل و کرم سے۔ ٹھیک۔ ہم نے ایک اور کام بھی کیا ہے جو اس ٹائم ضرورت ہے، وہ یہ ہے کہ ایک گردوں کا ٹیسٹ ہوتا ہے RFT، جو ہم کرواتے نہیں ہیں۔ یہاں پہ تو لوگ کرواتے ہیں، GP لازمی کہتے ہیں UK میں، یا یہاں بھی آپ لازمی ٹیسٹ کروائیں۔ پاکستان کے اندر اویئرنیس ہی نہیں ہے کہ ہم نے کوئی ٹیسٹ بھی کروانے ہوتے ہیں زندگی کو دیکھنے کے لیے کہ ہماری شوگر کتنی ہے۔ RFT جو ٹیسٹ ہوتا ہے پریسائزلی اس کے اندر کیا کیا چیز چیک کی جاتی ہے؟ اس میں پتہ چل جاتا ہے کہ گردوں کی کیا پوزیشن ہے، کریٹینن کتنا ہے، بلڈ یوریا کتنا ہے، HB کا لیول کتنا ہے۔ اس میں ایک ٹیسٹ ہوتا ہے EGFR، گردے کتنا فنکشن کر رہے ہیں۔ اچھا۔ یہ مجھے بھی کروانا ہے، یہ طاہر صاحب آپ کو بھی کروانا ہے، یہ جو پروگرام دیکھ رہے ہیں ان سب کو کروانا ہے۔ دیکھیں آپ کی بات بالکل صحیح ہے۔ ہمارے ہاں جو ایک پرانی کہاوت ہے جی کہ فلانے صاحب کا رات میں دادا کو یاد کیا اور نانا کو یاد کیا اور ابا کو یاد کیا اور خالہ کو یاد کیا اور ہچکی لی اور مر گئے، ان کا انتقال ہو گیا۔ تو یہ تمام چیزیں اس لیے ہوتی ہیں کہ ہمارے پاس کوئی ارلی ڈیٹیکشن نہیں ہے۔ ہمیں جو دیکھیں ہر چیز کی سائن ہوتی ہے، ہر چیز میں ایک نہ ایک دستک ہوتی ہے۔ اگر آپ کی شوگر بڑھ رہی ہے یا آپ کا کوئی ہارٹ پرابلم آ رہا ہے تو ایک دستک ہوتی ہے، ایک اچانک کوئی چیز نہیں ہوتی۔ ایسے ہی کہ اچانک والا سلسلہ جو لوگ کہتے ہیں نا اچانک ڈیتھ ہو گئی، اچانک کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اصل میں نا ہم لوگ بیسیکلی وی فیل ٹو مینٹین، اپنی جو ہماری ہیلتھ کی مینٹیننس ہوتی ہے اس پہ ہمارے پاس اویئرنیس کچھ بھی نہیں ہے۔ ایسے ہی ہے۔ میں یہ چاہوں گا کہ آپ یہ جو آپ کی جو ڈائلسس کی نوبت نہیں آئے اور کڈنی کو سیو کیسے کیا جائے، اس سلسلے میں آپ کوئی اویئرنیس اینڈ ایجوکیشن کا پروگرام رکھیں جس کو ہم باقاعدہ وی کین ایئر اٹ آن آور TV چینل، دیسی TV USA، DTV NN، ہمارا OTT پلیٹ فارم ہے DTV فلکس، اس پہ ہم آپ کو وی آر ناٹ چارجنگ اینی منی، ول پرووائڈ یو ایوری تھنگ کمپلیمنٹری انشاءاللہ۔ تھینک یو جی، جزاک اللہ۔ دیکھیے جی ضرورت ہے یہ اویئرنیس دینے کی، اور میں اکثر پروگرام کرتا رہتا ہوں مختلف چینلز پہ، اب میرا اپنا بھی چینل ہے، میں کوشش کرتا ہوں اویئرنیس دی جائے، لوگوں کو پتہ چلے کہ ہمارے گردے کتنے ہیں، کتنے کام کر رہے ہیں، کیا فنکشن ہے، یوریا کتنا ہے، کریٹینن کتنا ہے، ہمارا کولیسٹرول کتنا ہے، ہمارا یورک ایسڈ کتنا ہے، ہماری شوگر کی لیول کیا باڈی کے اندر، HbA1c کا ٹیسٹ کیا ہے، ہمارے لیور کے ٹیسٹ کیا ہے۔ ہم اویئرنیس دیتے رہتے ہیں، اور خاص طور پہ ہم نے ایک ٹیسٹ ہے RFT، رینل فنکشن ٹیسٹ، یہ ہم نے فری کر دیا ہے پورے پاکستان میں۔ کوئی شخص آ کے یہ کہہ دے جی میں نے دیسی TV پہ یا جو بھی آپ کا چینل کا نام ہے اس پہ ہم نے دیکھا ہے ڈاکٹر صاحب کو، انہوں نے کہا ہے جی ہم نے آپ ٹیسٹ آگے فری کروائیں، وہ فیصل آباد میں ہے، وہ لاہور میں ہے، وہ کراچی میں ہے، وہ جیلم میں ہے، کہاں جہاں ہمارے سینٹر ہیں، اسلام آباد میں ہے، جائے سینٹر پہ جا کے ٹیسٹ کروائیں، ہم فری کر رہے ہیں۔ کیوں کر رہے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی ایک ریسرچ ہوئی ہے پاکستان کے اندر کہ 90% لوگوں کو پتہ ہی نہیں چل رہا جب ان کے گردے ختم ہو رہے ہیں، 90% لوگوں کو۔ یہ بہت بڑا ایک مسئلہ ہے طرز ہے، اب 90% لوگوں کو پتہ ہی نہیں چل رہا ہوتا، ٹیسٹ ہی نہیں کراتے، اور یوریا کریٹن بڑا ہوتا ہے تو ہم اس وقت غلط ڈاکٹروں کے پاس جا رہے ہوتے ہیں، ہوتا گردوں کا مسئلہ ہے، لیکن وہ علامتیں بڑی جس میں اگلے پروگرام کے اندر ہم بات کریں گے کہ گردے خراب ہونے کی وجوہات کیا ہیں اور علامات کون سی ہیں، اور ہمیں کیسے پتہ چل سکتا کہ ہمارے گردے خراب ہو، ارلی پریونشن کے لیے کیا اس کے بارے جب گردے ختم ہوتے ہیں تو بڑی عجیب سی علامتیں پیدا ہوتی ہیں، اس سے ہم لوگوں کا ذہن ہی نہیں جاتا گردوں کی طرف، تو ہم اور ڈاکٹروں کے پاس بھاگ رہے ہوتے ہیں، اور غلط ڈاکٹروں کے پاس جا کے ان کا کوئی قصور نہیں ہوتا، غلط معالجوں کے ہم خود چن رہے ہوتے ہیں، حالانکہ مسئلہ گردوں کا ہوتا ہے۔ جب اگر وہاں پہ جب کوئی اچھا معالج دیکھتا ہے کہ نہیں بھی آپ کا یوریا کرائیں، آپ RFT ٹیسٹ کرائیں، تب پتہ چلتا ہے 90% لوگوں کو
ये आपके वहाँ पे टेस्टों में पता चल रहा है जी क्रिएटिनिन तो 10 पे पहुंचा हुआ है, 12 पे पहुंचा हुआ है, 1 होना चाहिए। जी जी यूरिया तो 200-250 पे पहुंचा हुआ है, और अब आप डायलिसिस करवाएं, और आपने डायलिसिस करवाने सारी ज़िंदगी। वो एक एटम बम होता है जो गिराया जाता है मरीज़ के ऊपर। बहरहाल ये बड़ा तकलीफ दह अमल है, तो इससे बचा जा सकता है। हमें अपने टेस्ट करवाने, गुर्दों के टेस्ट करवाने, अपनी लाइफ को हेल्दी रखने के लिए, अच्छी लाइफ के लिए हमें ज़्यादा मुर्गन ग़िज़ाएँ उनसे बचना है, ज़्यादा हेल्दी ग़िज़ाओं से बचना है, ज़्यादा प्रोटीन वाली ग़िज़ाओं से बचना है, कम खानी है। खाएं, आप जितनी मर्ज़ी भी खाएं प्रोटीन, लेकिन उसको फिर बर्न भी करें, एक्सरसाइज भी करें, वर्जिश भी करें, ताकि हमारा जो ब्लड के अंदर जो टॉक्सिन है वो ना इकट्ठे हों, हमारी बॉडी पर लोड ना आए, हमारा जो बॉडी से फासद मादे निकलने होते हैं यूरिन के ज़रिए वो निकलते रहें, और हम किसी बड़ी परेशानी से बचे रहें। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। Okay, thank you so much, Dr. Saab. I extend unconditional cooperation from Desi TV USA, DTVN, and my newspaper Pakistan Chronicle. Thank you.